देखिए, अगर आपकी बात मान भी ली जाए तो फिर कोई भी आर्ट तख्लीक नहीं करेगा, और ये सब फनकार जाकर रियल जॉब्स ढूंढ लेंगे। क्या आप एक ऐसा मुआशरा तसव्वुर कर सकती हैं कि जहाँ कोई फनकार, कोई अदीब, कोई फिल्म मेकर और कोई पेंटर ना हो, बल्कि सब लोग सुबह टाई लगाकर इकोनॉमिक एक्टिविटी में हिस्सा लेने के लिए निकल जाएं? व्हाई नॉट, एटलीस्ट इस तरह से वो अपने और अपने माशरे के लिए यूजफुल तो होंगे ना। पर आपका ख्याल है कि वो अभी माशरे के लिए यूजफुल नहीं है? ये दानिश्वर, ये शायर, ये अदीब या कोई भी क्रिएटिव काम करने वाले लोग माशरे को एक सेंस ऑफ डायरेक्शन देते हैं। चूंकि इनमें इमेजिनेशन और सेंसिटिविटी बाकी लोगों से ज्यादा होती है, इसलिए वो वहां जल्द पहुंच जाते हैं जहां बाकी लोगों को अभी आना होता है। मगर इसकी मिसाल ये लें कि वो अपने मुताले और इमेजिनेशन से गोया मचान पर बैठे होते हैं और आने वाले खतरात और अपॉर्चुनिटीज का बाकी लोगों से पहले अंदाजा कर लेते हैं। आपके आइंस्टाइन ने भी तो यही कहा था ना कि इमेजिनेशन इज बेटर देन नॉलेज। खैर, ये बात तो मुझे भी समझ में आती है। अपोलो 11 1969 में चांद पर उतरा, जबकि 1902 में बनने वाली फिल्म अ ट्रिप टू द मून इस तखयल की पहले ही अकासी कर चुकी थी। चाहे तो यूट्यूब पर यह फिल्म आपको अब भी मिल जाएगी। मान लिया कि तखयल ही तहकीक की असास है, फिर इसके लिए उन्होंने कुछ किया तो नहीं ना? खाली आइडेंटिफाई करने से क्या होता है? देखिए, आप डॉक्टर के पास क्या करने जाती हैं? वो आपको ठीक नहीं करता है, वो मर्ज की इलामत देखकर तशखीस करता है कि अगर ये दवा ना ली गई, इस तरह से परहेज ना किया गया, ये ऑपरेशन ना किया गया, तो मर्ज बढ़ सकता है। और आप ऐसे खुश खुश वापस आ जाती हैं कि क्या कमाल का इंसान था, देखते ही सारी बात समझ गए। और जब कोई दानिश्वर आपको फिल्म, नॉवल या शेर की सूरत में माशरे की मेडिकल रिपोर्ट देता है तो आप उसे सरासर नजरअंदाज कर देते हैं। मगर डॉक्टर तो यहाँ तक बकायदा MBBS, MD या FRCS करके यहाँ तक पहुँचा होता है ना, जबकि यही दानिश्वर या चुहरा खुद फटे हालों में होते हैं। अच्छा, तो आपका मतलब है कि डॉक्टर सूट पहनकर आपसे 1500 रुपए हथिया ले तो वो आपके लिए काबिले कबूल है? नहीं, लेकिन खुद सोचिए कि एक शख्स जो अपनी जरूरतों का बोझ खुद नहीं उठा सकता, आप उस पर पूरे माशरे के रास्ते का तायुन करना डाल रहे हैं। यानी शेर कहने या आर्ट फिल्म बनाने से बिजली या गैस के बिल तो देने से रहे, जबकि इनमें से अक्सर फनकारों के खानदान भी तो होते होंगे ना, जिनको इन इंटेलेक्चुअल्स का कोई फायदा नहीं होता। बात यह है कि दुनिया के रोजमर्रा मसाइल एक्शन कॉन्सिक्वेंस पैराडाइम पर कायम है, जो बेहतर यकसानियत का बायस बनते हैं। ये मोनोटनी इनकी क्रिएटिविटी को स्टिमुलस फराहम नहीं कर पाती, जिसका नतीजा ये होता है कि वो अपनी तमाम तर सलाहियतों को इंटरनलाइज करने लगते हैं। अगर ये लोग इतने ही इंटेलिजेंट हैं जितना कि आप कह रहे हैं, तो ये अपनी जहानत को किसी प्रोडक्टिव तरीके से बुरुवेकार क्यों नहीं लाते? अच्छा, तो फी जमाना प्रोडक्टिव से गलबन आपकी मुराद उन परसूट से है दैट कैन प्रोड्यूस सम मनी? हाँ, अगर आप टाइम और इंटेलेक्ट को वाकई एसेट समझती है ना, तो फिर सवाल सिर्फ मैनेजमेंट ऑफ रिसोर्सेज का रह जाता है। अभी आइंस्टाइन का जिक्र हुआ था, अगर वो अपना तमाम तर वक्त गंदम की आड़त में सर्व करता तो उसके लिए शायद ज्यादा फायदेमंद साबित होता। आप तो साइंस को भी आर्ट्स का जुज बनाने लगे। बीबी हर साइंस PhD लेवल पर फिलोसॉफिकल कॉन्सेप्ट में डील करने लगती है। तो आपको एस्ट्रोफिजिक्स में ही समझा देती हूँ हजूर, सूरज की गर्दिशों में सबसे बड़ी रियलिटी इकोनॉमिक रियलिटी ही है। सूरज की नहीं, जमीन की। ये एक अलग मसला है, इन लोगों के इंटेलेक्चुअल एरोगेंस इनको मजीद आइसोलेट करती चली जाती है। ये खुद को बाकी लोगों से अपने आप को अफजल समझते हैं, और गमे हयात के खरीद के लाए हुए लोगों की तरफ इनका एटीट्यूड इनको मजीद हॉस्टिलिटी का निशाना बनाता है। अपने साथ गुफ्तगू करने वाले हर शख्स को ये इस कदर इनसिक्योर कर देते हैं कि वो अपने दिफा में इन्हीं को तनकीद का निशाना बना डालता है। तो इसमें ताज्जुब क्या है कि ये लोग अंजमन में भी तन्हा ही होते हैं? ये तख्लीक वो अमले कीमिया है जो तख्लीकार को असरेडो इर्तगा की भट्टी में झोंक देते हैं। जबी तो ये वो टिशन बेलिनी और साथ कैन है जो खाली कैनवस के ऊपर जीती जागती दुनियाएं आबाद कर देते हैं। ये वो मंटू, चेकऑफ और काफका है जिनके लफ्जों से किरदार जी उठते हैं। ये वो उस्ताद अमजद अली खान, विवाल्दी और शिव कुमार शर्मा हैं जिनके हाथों में वायलन, सरोद और संतूर साज नहीं रहता बल्कि टेलीपोर्टेशन डिवाइस बन जाते हैं। ये सब तो खैर बड़े लोग हैं, लेकिन एक आम फनकार को ये इमेजिन रियलिटी कहीं का नहीं छोड़ती। फ्रॉइड इन्हीं डिल्यूजन्स ऑफ ग्रैंडवर का जिक्र ही तो कर रहा है, लेकिन इस बहस का ये महल नहीं। अपनी यूटोपियन वर्ल्ड में ये लोग जितने मर्जी बादशाह हों, मगर रियल वर्ल्ड की करेंसी तो बहरहाल दौलत ही है। जमाली का वो शेर आपकी नज़र, तुम आसमां की बुलंदी से जल्द लौट आना, हमें ज़मीन के मसाइल पर बात करनी है। साहब, ज़मीन पर आइए ताकि आपको भी पता लगे कि हम फानी लोग ज़िंदगी कैसे गुजारते हैं। आपको भी आटे दाल के भाव का पता चले।
چلے۔ حضرت اپنی تخلیقی صلاحیتوں سے اپنے اور اپنے پیاروں کے لیے سہولت تخلیق کیجئے، لوگوں کو وہ دیجئے جو وہ مانگتے ہیں، پیسے جیب میں ڈالیے اور عیش کیجئے۔ آرٹ لوگوں سے دولت بٹورنے کا نہیں، اپنے علم کی باؤنڈریز کو پش کرنے کا ذریعہ ہے۔ ہنری فورڈ یہ کہتا ہے کہ اف آئی ہیڈ آسکڈ پیپل واٹ دے وانٹڈ دے وڈ ہیو سیڈ فاسٹر ہارسز، فاسٹر ہارسز۔ اب اس تناظر میں کریٹیویٹی ڈیمانڈ کی مرہون منت بن کے رہ جاتی اور کوئی بھی نئی سوچ آرٹ میں داخل ہونے ہی نہیں پاتی۔ آرٹ تخیل کے اظہار کی بجائے ضرورتوں کو پورے کرنے کا انجن بن کے رہ جاتا۔ بندر کا تماشا دیکھا ہے کبھی؟ جی ہاں دیکھا ہے۔ بندر کے تماشے میں بھی جب بندر سورے جاتا ہے تو ایک فل فلیج پرفارمنس ہو رہی ہوتی ہے، مگر صرف فرق اتنا ہوتا ہے کہ کرنے والا آرٹ نہیں کر رہا ہوتا، روٹی کی توقع پہ لوگوں کو جمع کر کے ان کو محظوظ کر رہا ہوتا ہے۔ اوکے، لیٹ می گیس، اس کمرشل کمپرومائز پر بھی آپ کو یقیناً اعتراض ہوگا، ہے نا؟ صرف میں ہی نہیں ہوں یار، غالب اور استاد ذوق کی نوک جھوک، پیرل اور کمرشل سینما کی رسا کشی، سب اسی طرف کو اشارہ کر رہے ہیں۔ اچھا، تو یہ لوگ پیسے کے لیے کام کرنے میں اپنی حد تک محسوس کرتے ہیں، جبکہ شاید ہی ان میں سے کوئی اسودہ حال رہا ہوگا۔ اس میں ان کے ڈیپینڈنس کا کیا قصور ہے؟ بلکہ یہ تو اپنے لیے بھی کوئی ہمدردی نہیں کر رہے ہوتے۔ تو اگر میرا نہیں بنتا، نہ بن، اپنا تو بن۔ آپ لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی بھاگ دوڑ بھی نہ کرنی پڑے اور کوئی سرپرست ان کی گزر بسر کا سامان بھی کر دے۔ سچ پوچھیے تو یہ ارینجمنٹ ہے بھی ٹھیک۔ بھائی دیکھیے، ہر مائیکل اینجلو کو ایک پوپ جولیس دا سیکنڈ کی ضرورت ہوتی ہے، ہر جوزف ہائیڈن کو ایک اسٹرازیو فیملی کی ضرورت پڑے گی، ہر تانسین کو مغل اعظم کی ضرورت پڑتی رہے گی، اور اگر ایسا نہ ہو یعنی پیٹرنز اس کا بوجھ نہیں اٹھائیں گے تو اس کو اپنا آرٹ بیچنے کے لیے کمپیٹیٹو مارکیٹ میں جانا پڑے گا۔ ناؤ ونس ہی از ان دا مارکیٹ تو اس کے اوپر لاز آف مارکیٹ اپلائی ہوں گے۔ ڈیمانڈ اور سپلائی کی اس پروردہ صورتحال میں اب وہ صرف وہی تخلیق کرے گا جو بک سکے گا۔ یعنی اس فریڈم ٹو کریٹ اینڈ فریڈم فرام سسٹیننس کے سراب کے پیچھے دوڑنے میں وہ ساری عمر گوا دیتا ہے۔ اس کا دل کرتا ہے کہ ہم بس بیٹھے رہیں اور لوگ ہماری بات سن کر واہ واہ کرتے رہیں۔ اس سے بہتر تو کوئی کام ہی نہیں کہ سارا دن بیٹھ کر کہانیاں سنا لیں۔ یہ تو کوئی بھی خوشی سے کر سکتا ہے۔ اس سلسلے میں عرض یہ ہے محترمہ کہ بنی نو انسان نے ہمیشہ علم اور حکمت کہانیوں کے ذریعے اپنی اگلی نسل تک پہنچایا، کہانیوں ہی کے ذریعے اس نے اپنی تاریخ کی سینس بنانے کی کوشش کی ہے، آنے والے وقت کی انزائٹی کو ٹیکل کیا ہے، گئی رتوں کے چرکے اور نئی رتوں کو دھڑکے اپنے ارد گرد بسنے والے لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلا آیا ہے۔ پوسٹ اپوکلپٹک فلمز اور گیمز اس کی بہترین مثال ہیں۔ اسی طرح ہر تاریخی ناول، فلم یا پینٹنگ اپنے تابناک ماضی کی عکاسی اگلی نسل پر کرتی ہے، یا پھر ماضی کی غلطیوں کی نشاندہی کرتی ہے تاکہ مستقبل میں اس کو دہرایا نہ جا سکے۔ میری مانے تو یہ صرف ان کی سنوبری ہے۔ ایکسبیشنزم کے مارے یہ لوگ صرف پاپولیرٹی اینڈ ریکگنیشن کے بھوکے ہیں۔ ہاں آدھی بات آپ کی ٹھیک ہے، ریکگنیشن یہ ضرور کریو کرتے ہیں، مگر اپنے لیے نہیں، اپنے فن کے لیے۔ یونان کے اکیلی سے لے کر امروہے کے ایلیا تک یہ لوگ اپنے فن کے ذریعے زندہ رہنا چاہتے ہیں۔ مر تو سبھی نے جانا ہے، مگر کون یہاں سے جا کر بھی زندہ و جاوید رہتا ہے؟ امورٹیلٹی یہ وہ حرف راز ہے جو مجھ کو سکھا گیا ہے جنوں۔ یہ لوگ آنے والی صدیوں میں زندہ رہنے کے لیے اپنے آج میں قصبے کمال کرتے ہیں کہ کل عزیز جانشوی کا مقام پائے۔ کنورسیشن میں جیتنا تو کوئی آپ سے سیکھے۔ آپ اس کو وقت کا ضیاع نہ سمجھیں، ہمارے علمی ارتقاء میں مکالمات نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ وید اپنیشد ہوں یا زینوفون کے سمپوزیم، پلیٹوز ڈائلوگ ہوں یا پلیسیبوز، اس سے دونوں طرف کا نقطہ نگاہ سامنے آتا ہے۔